जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज सलमान अकरम राजा साहब ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से अपने आर्ग्यूमेंट्स स्टार्ट किए हैं और बहुत अच्छे तरीके से उन्होंने अपना केस बताया है। केस सिर्फ इतना सा है कि इलेक्शन कमीशन ने रिव्यू ये कह के डाला है कि जब तक मेरी मर्ज़ी का फ़ैसला नहीं होगा मैं नहीं मानूंगा। सिंपल सा इतना सा केस है और यही बात बार बार बताई जा रही है। तमाम हमारे जजेस को बताया जा रहा है कि जब 8 फरवरी गुजर गया, 11 फरवरी गुजर गया और तकरीबन मई में जाकर ये केस लगा, तो उसके बाद तो बहुत सारी बातें की जा सकती हैं कि ऐसा होता तो कैसा होता, यूँ कर लेते तो क्या होता, वो कर लेते तो क्या होता। ये हमसे पूछे कि हमारे पे उस वक्त क्या गुजरी कि हम जब रिज़र्व सीट्स के पेपर जमा कराने के लिए नहीं जा पा रहे थे, हमें वकला की मदद लेनी पड़ी क्योंकि वहाँ भी पुलिस खड़ी थी ख़वातीन को उठाने के लिए। ये मैं आपको 22 दिसंबर की बात बता रही हूँ 2023 कि ख़वातीन को भी थ्रेट्स उतना ही था। टोकन लिस्टें जब जमा कराई थी तो ख़वातीन के एड्रेस देते हुए हमारी पार्टी डर रही थी कि ये ना हो कि अब इनके घरों में रेड शुरू हो जाए, इनके बच्चों को उठा लिया जाए। और यहाँ पर जिस किस्म की आइडियलिस्टिक सिनेरियो की बातें हो रही है वो ऐसे लग रहा है कि कहीं हम पाकिस्तान में नहीं, शायद अमरीकी जमहूरियत में जाके इलेक्शन लड़ रहे थे, जहाँ बड़ा सोफिस्टिकेटेड और डेवलप्ड माहौल होता है और लोगों के राइट्स को शायद प्रोटेक्ट किया जाता है। मुझे अफसोस हो रहा था सुन के और मेरी वो तकलीफ़ें दोबारा वापस हो गई जब सलमान राजा साहब ने कॉर्नर मीटिंग का जिक्र किया। मैंने हल्का N 166 से इलेक्शन लड़ा था, हमें तो हसरत ही रही कि हम कोई कॉर्नर मीटिंग कर लें। मेरे साथ ये कुछ ख़वातीन खड़ी हैं, रुबीना शाहीन साहिबा हैं। ये लोग उच्च के बाज़ार में कुछ देर के लिए पम्फलेट बांटने गई थी, वहाँ सब्ज़ी वाले खड़े होते हैं, वहाँ सब्ज़ी वालों ने इनको देख के 2 नारे लगाए और थोड़ी देर के बाद वहाँ पर एक SHO साहब को तैनात करवाया था। हमारे हल्के से जितवाए गए समी गिलानी साहब के पेरोल पे भी थे, वो नाम भी उनका मैं ज़रूर लूँगी, मुस्लिम ज़िया। 10 से 12 ख़वातीन को घसीटते हुए लेकर गए, थाने में बंद किया, ठुड्डे मारे इनको, इनके सिरों से चादरें खींची और इनको पूरा दिन हब्से बेजा में रखा गया। नंगी गंदी गालियां दी गई, इनसे बार बार पूछा जाता था कि आपकी कैंडिडेट कमल शोजब का है और आप क्यों यहाँ पे कैंपेन कर रही। ऐसे में हमारे पास एक ऑर्डर मौजूद था। हमने उस वक्त भी पटिशन्स फाइल की थी, मैंने पटिशन फाइल की थी कि हमें हरास किया जा रहा है, हमें कैंपेन नहीं करने दी जा रही। इन्होंने वो लेटर इलेक्शन कमीशन की तरफ से SHO साहब के सामने रखा, उन्होंने कहा बीबी उठाओ, ये अंग्रेज़ी में लिखी हुई चीज़ें हैं, हम इन बातों को नहीं मानते। तो यहाँ तो बड़ी पढ़ी लिखी बातें होती हैं। ये हमारे जो ज़ख़म है वो ना ही कुरेदें तो अच्छी बात होगी कि कौन सा उस वक्त कैंपेन हो रही थी और कौन सी जो है वो लेवल प्लेइंग फील्ड थी। जिस तरीके से हमने अपने पेपर्स जमा कराए, इवन रिज़र्व सीट्स की जिस तरह हमने लिस्टें जमा कराई, पंजाब में तो कोई हाल ही नहीं था कि आप बाहर भी निकल सके। तो उस दौरान में जितनी हमने पटिशन्स की वो हमें पता है कि हमने कैसे की, और सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा इसीलिए खटकाया था कि पूरा इंसाफ मिले, ताकि ये देखें कि हमारे साथ जो जुल्म और सितम हुआ था और जिस किस्म का इलेक्शन हुआ था उसमें इलेक्शन कमीशन का रोल क्या था। और मैं शुक्रिया अदा करती हूँ उस 13 मेंबर बेंच में से 11 अपने जजेस का, जिन्होंने इसको मेंशन किया कि इलेक्शन कमीशन की सारी गलतियों का खुमियाजा पाकिस्तान की अवाम और उनके मुंतखब किए हुए नुमाइंदों को नहीं भुगतना। उन्होंने पाकिस्तान की इलेक्टोरल हिस्ट्री पे भी नज़र डाली। उन्होंने ये भी देखा कि इतनी बड़ी तादाद में इंडिपेंडेंट्स ने एक पार्टी को कैसे ज्वाइन किया, किस सिनेरियो में किया, और उस सारे मामलात को, उन गलतियों को जो इलेक्शन कमीशन ने कमिट की थी उसको ठीक करते हुए 78 सीटें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नाम लिखी हैं। हम इस वक्त ये सीटें जीत के बैठे हैं और पिछले 11.5 महीने से इलेक्शन कमीशन की ढिठाई देखिए कि 13 रुकनी बेंच के आए हुए फैसले को उन्होंने मानने से इनकार किया और वो ले तो लाल करें। तरीक़ेकार ये भी हो सकता था कि आप फैसले पे इम्प्लीमेंटेशन करते, आप सीटें इशू करते और उसके बाद आप रिव्यू में आ जाते। कोई स्टे नहीं हुआ हुआ, उस फैसले के अगेंस्ट स्टे नहीं हुआ हुआ, लेकिन आप उनकी ढिठाई चेक करें कि वो आके फिर 11 रुकनी बेंच के सामने बड़े ज़ोरों शोर से कह रहे हैं कि हमने फैसला नहीं माना क्योंकि हमारी मर्ज़ी का फैसला नहीं था।
تو اب بات سیٹوں کی ایلوکیشن سے بہت آگے بڑھ گئی ہے. بات آئین اور قانون کو اپہولڈ کرنے کی ہے. پاکستان میں آئین اور جمہوریت کو اپہولڈ کرنے کی ہے. سپریم کورٹ کی عزت کو، سپریم کورٹ کی ڈگنیٹی کو اپہولڈ کرنے کی ہے. اور ہم یہ لال مالی صاحب ہمارے نان مسلمز کے کو ریپرزینٹ کریں پاکستان تحریک انصاف میں، یہ مائنورٹی کے صدر ہیں، میں وومن ونگ کو ریپرزینٹ کرتی ہوں. میرے ساتھ یہ خواتین اس لیے آتی ہیں کہ پاکستان کی وہ عوام جس نے ووٹ دیا تھا پی ٹی آئی کو، جس نے ووٹ دیا تھا عمران خان کے کینڈیڈیٹس کو، اور ان کو ان کا جائز حق نہیں ملا، ان کی ریپرزینٹیشن اس پارلیمان میں نہیں ہوئی، بالخصوص خواتین کی اور ہماری غیر مسلم بھائی بہنوں کی، ان کو ریپرزینٹ کرنے اور ان کی آواز بننے آتی ہیں، اور اس آنریبل کورٹ کو، سپریم کورٹ کو یاد کرانے آتی ہیں کہ آپ نے خواتین کا اور ہمارے اقلیتوں کا حق دینا ہے، دے چکے ہوئے ہیں، اس کو امپلیمنٹ کرائیں. کنٹیمپٹ آف کورٹ کی اپلیکیشن کون سے خانے میں بند کر دی گئی ہے جس کے لیے ہمیں بلایا گیا تھا؟ کیوں نہیں اس سے باز پرس ہو رہی الیکشن کمیشن سے؟ یا آن ریکارڈ میں بتا دوں کہ کل اوپن کورٹ میں جب ریمارکس دیے گئے اور آنریبل ججز کی طرف سے تنبیہ کی گئی الیکشن کمیشن کو کہ 39 ممبرز کو آپ نوٹیفائی کر چکے ہیں، آپ ان کا نوٹیفیکیشن ایشو کر چکے ہیں کہ وہ پی ٹی آئی سے تعلق رکھتے ہیں، تو ان کے اگینسٹ آپ نے ریزرو سیٹس کیوں نہیں دی پارٹی کو؟ تو پھر میں نے اپلیکیشن فائل کی ہے اور لال مالی صاحب نے اپلیکیشن دوبارہ جا کے چیف جو الیکشن کمشنر ہیں اور الیکشن کمیشن کو دے کر آئے ہیں، اس کا ڈائری نمبر لکھوا کر لے کر آئے ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ کتنی لہت و لال ہوتی ہے. اور یہاں پر یہ بھی بات بہت زیادہ ضروری ہے کہ اس کے اوپر عوام بھی نوٹس لے، آپ جو سننے والے ہیں وہ سب اس چیز کو ذہن میں رکھیں کہ کیا الیکشن کمیشن صرف اس وقت کمپلائنس کرے گا جب اس کی مرضی کا فیصلہ آئے گا؟ کیا پاکستان کا غیر آئینی جو آئینی ادارہ ہے وہ، اور جس کو غیر جانبدار ہونا چاہیے، وہ غیر آئینی سرگرمیاں کرے گا کہ وہ ایک جماعت کے خلاف پارٹی بنے گا اور وہ کہے گا کہ جی میں اگریوڈ پارٹی بن کے آگے ہوں؟ کیا وہ ایک جماعت ہے یا وہ ایک آئینی ادارہ ہے؟ اس کی نظر میں کیا تمام پولیٹیکل پارٹی اور ووٹر برابر ہیں؟ اس سارے معاملے کو اگر آپ نوٹ کر لیں، پچھلے 1-1.5 سال میں جو یہ کیس جس طریقے سے یہاں پہ پلیڈ ہوا، اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ الیکشن کمیشن غیر جانبدار عمل نہیں کر رہا. وہ پاکستان کے ووٹر کے لیے غیر جانبداری کا ثبوت پیش عملی طور پہ نہیں کر رہا. اس کی نظر میں تمام پولیٹیکل جماعتیں برابر نہیں ہیں. جس طرح انہوں نے ہماری سیٹیں بانٹی تھی، اس پہ بھی سوال پوچھنا چاہیے کہ کس قانون کے تحت سیٹیں بانٹی تھی. جسٹس عائشہ صاحبہ کی سوال موجود ہیں آن ریکارڈ، جواب آج تک کبھی بھی نہیں آیا. اور جب یہ ریویو فائل ہوا اس وقت بھی انہوں نے سوال پوچھا تھا کہ الیکشن کمیشن سے کہ آپ کو کیا نقصان ہوا ہے یا آپ کیسے اگریوڈ پارٹی بن کر آ گئی ہیں، آپ پارٹی کیسے بن سکتے ہیں؟ اور وہیں پر انہوں نے کہا تھا کہ یہ ریویو فائل نہیں ہو سکتا، یہ ریویو پرمٹ نہیں ہو سکتا. سو یہ سوالات موجود ہیں. پاکستان میں آئین کی سپریمیسی، جمہوریت کی سپریمیسی اور پارلیمان کی عزت کے لیے پاکستان تحریک انصاف کے نمائندے، ہم اس کے عمران خان کے سپاہی کھڑے ہیں، لڑائی لڑ رہے ہیں، جدوجہد کر رہے ہیں. معاملہ جیتنے کا نہیں ہے، معاملہ سیٹوں کا نہیں ہے، معاملہ انصاف کا ہے، معاملہ ریزسٹنس کا ہے کہ پاکستان کی عوام نے جو ووٹ دیا تھا 8 فروری کو، اس کی سینکٹیٹی کے لیے کون کھڑا ہوا ہے، یہ تاریخ فیصلہ کرے گی.